नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। मेरे साथ स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखती हैं मिस फौजिया वहाब साहिबा, मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं रोहिदात खान साहब, मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं अंसार अब्बासी साहब। वक्फे से पहले जो डिस्कशन है वो इस पॉइंट तक पहुंची कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ ये है कि ये जो स्विस केसेस हैं ये महज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक मीडिया ट्रायल है, ये डेड हो चुके हैं, ये वॉइड हो गए हैं एक तरह से, इनसे कुछ निकल नहीं सकता। लेकिन जो मुखालफीन है, जैसे कि अंसार अब्बासी साहब जो क्रिटिक हैं और रोहिदात खान साहब जो इस पॉइंट ऑफ व्यू के मुखालफीन हैं, उनका नाजरीन इसमें पर्सपेक्टिव ये है कि मसला महज ये नहीं है कि इस केस में से निकलना क्या, मसला ये है कि सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान की हाईएस्ट जो डिसीजन मेकिंग बॉडी है और सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पे अमल दरामद कराना जरूरी है। और जैसा कि रोहिदात खान साहब ने कहा कि अगर सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पे अमल दरामद नहीं होता, फैसलों की इज्जत नहीं की जाती, तो पूरी मुमलिकत का शराजा जो है वो बिखर जाएगा। मैं थोड़ा सा नाज़रीन आपको थोड़ा सा एक फैक्ट शीट आपके सामने लाना चाहता हूं जो आप स्क्रीन पे भी देख सकेंगे, जिसमें मैं आपको ये दिखाना चाहता हूं कि जब से ये एनआरओ का केस आया है सुप्रीम कोर्ट के सामने, जो रसाकशी हो रही है प्रेसिडेंसी और सुप्रीम कोर्ट के दरमियान, उसके नतीजे में नैब, नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो और लॉ मिनिस्ट्री के अंदर किस किस्म की तोड़फोड़ हो रही है, रेजिग्नेशंस की शक्ल में, बरतरफी और डिसमिसल की शक्ल में। सबसे पहले 20 अगस्त 2008 को अटॉर्नी जनरल मलिक साहब मुस्ताफी हुए। 10 अक्टूबर 2009 को अटॉर्नी जनरल लतीफ खोसा अपने ओहदे से बरतरफ हो गए। 24 दिसंबर 2009 को सेक्रेटरी कानून रियाज कयानी अपने ओहदे से बरतरफ हुए। 20 फरवरी 2010 को जनरल अब्दुल बसीर कुरैशी अपने ओहदे से बरतरफ हो गए। 24 फरवरी 2010 को चेयरमैन नैब नवीद अहसन ने अपना इस्तीफा दे दिया। मुस्ताफी का जो अभी भी काम कर रहे हैं वो छुट्टी पे चले गए, इस्तीफा उन्होंने इस वक्त प्रेजेंट कर दिया। अभी भी बड़ी कंट्रोवर्सी है कि नवीद अहसन साहब का शायद 13 मई से पहले यानी आज से अगले 24 या 48 घंटे के अंदर शायद लॉ मिनिस्टर उनके इस्तीफे को मंजूर करवा दे। 31 मार्च 2010 को प्रोसिक्यूटर जनरल दानिश्वर मलिक अपने ओहदे से बरतरफ हो गए। 2 अप्रैल 2010 को अटॉर्नी जनरल अनवर मंसूर मुस्ताफी हुए। 6 अप्रैल 2010 को जॉइंट सेक्रेटरी वजारत कानून अकबर खान अचकजई मुस्तफी हो गए। 5 मई 2010 को डिप्टी चेयरमैन नैब इरफान नदीम अपने ओहदे से बरतरफ हो गए। 7 मई 2007 को जो लेटेस्ट है, सेक्रेटरी वजारत कानून आकिल मिर्जा मुस्तफी हो गए। और नाजरीन, जैसा कि मैंने पहले कहा कि नवीद अहसन के बारे में भी यह दावा किया जा रहा है कि जिन्होंने पहले अपना रेजिग्नेशन ऑफर किया था, शायद बाबर रहमान साहब कोशिश कर रहे हैं कि अगले 1 या 2 दिन के अंदर नवीद अहसन साहब का भी इस्तीफा जो है वो मंजूर कर लिया जाए, ताकि 13 मई को जब नेक्स्ट हियरिंग होगी सुप्रीम कोर्ट के सामने, ना तो सेक्रेटरी लॉ होंगे जिनको बुलाया गया था, ना ही चेयरमैन नैब जो है वहां पे होंगे। उसके आप इस सारी डेवलपमेंट को कैसे देखती हैं, ये जो तोड़ फोड़ हो रही है, रस्साकशी हो रही है? जी, ये बिल्कुल एक इरोजन हो रहा है, सोचे समझे मंसूबे के तहत किया जा रहा है कि लॉ मिनिस्ट्री सोचा समझा मंसूबा किसका है? सब इनके लोग, एग्जीक्यूटिव के लोग हैं सारे। लेट मी कंप्लीट कि इतना डिस्क्रेडिट कर दो, इतनी आपस में कंफ्यूजन फैला दो कि सारे के सारे अननर्व्ड हो जाएं। दूसरी बात यह है कि जब ये लोग जाते हैं कोर्ट में, मैं तो वहां नहीं गई हूं, लेकिन जो मुझे इत्तलात मिली हैं तो वहां पर मैंने सुना है कि बड़ी बेइज्जतियां होती हैं। और तो बेइज्जतियों की वजह से ये लोग रिजाइन कर रहे हैं। ये बातें सही हैं। देखिए, मेरा कमिटमेंट मेरी पार्टी के साथ है, मेरा कमिटमेंट मेरी पार्टी की गवर्नमेंट के साथ। हुकूमत आपका पाकिस्तान के लोगों के साथ भी तो कमिटमेंट है ना? जी जी, पॉलिटिकल जाहिर है हमें उनका एतमाद हासिल है, जब ही तो हम हुकूमत में आए, वरना तो नहीं हम आ सकते थे। तो लिहाजा मैं हर तरह की बात बर्दाश्त कर लूंगी। लेकिन 2 चीजें आप कह रही हैं ना, आप कह रही हैं, एक तो आपने कहा कि सोचे समझे मंसूबे के तहत ये हो रहा है, और दूसरा आपने कहा कि कोर्ट में बहुत ज्यादा चूंकि लोगों की बेइज्जती की जाती है। सो ये मंसूबे की वजह से, साजिश की वजह से लोग रिजाइन कर रहे हैं, या इसे कहते हैं बदतमीजी के खौफ की वजह से रिजाइन कर रहे हैं, या फिर वो जो आपके क्रिटिक कहेंगे कि दर हकीकत प्रेशर। देखिए ना, जब अनवर मंसूर खान साहब ने रिजाइन किया तो उन्होंने कहा कि लॉ मिनिस्टर मुझ पर प्रेशर डाल रहे थे। अनवर मंसूर खान साहब, अनवर मंसूर साहब को ये बात नहीं कहनी चाहिए, लेकिन कही तो सही ना उन्होंने। बताइए, क्या AK बरहुई और शरीफुद्दीन पीरजादा में बड़ी अंडरस्टैंडिंग थी? लेकिन क्या उन्होंने, शरीफुद्दीन पीरजादा ने कभी AK बरहुई की शिकायत की? आप इसको बड़ा कवर कर रहे हैं, आपको क्या समझ, ये क्यों हो रही है? इज्जत के साथ आदमी को गुजारना चाहिए। यहाँ तो इनकरेज किया जाता है तुम्हें। लेकिन इसमें पहले फौजिया साहिबा ने और फिर आपने चूंकि इनके वर्ड्स रिपीट किए, दैट इज अ स्ट्रेट अवे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की बेइज्जती की जाती है कोर्ट में। ये बड़ी गलत बात है। इट इज अ कंटेम्प्ट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। आप सुप्रीम कोर्ट के बारे में आपको ये नहीं कहना चाहिए। मैं तो सवाल रेज किया नहीं, मैं बात कर रहा हूं चूंकि फौजिया साहिबा ने कहा है कि वहां बेइज्जती की जाती है, तो इट इज अ स्ट्रेट अवे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट। अच्छा सुनिएगा, एक बात, दूसरी बात कि वो ये कहना चाह रही हूं कि टफ हो जाता है लोगों के लिए। जितने लोग निकले ये सारे एग्जीक्यूटिव पोजीशन में थे। फिर आप सुनिएगा, इनके अटॉर्नी जनरल ने यह कहा कि मैं इसलिए रिजाइन कर रहा हूं कि गवर्नमेंट रुकावट है, वो नहीं करना चाह रही।
یہ بھی آکر مرزا صاحب نے ریزگنیشن دیا, انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی کہ جو اسٹیٹمنٹ, مجھے بات کرنے دیں, انہوں نے کہا کہ جو میں نے سبمٹ کیا, جو میرے نام کے اوپر جو سبمٹ ہوا سپریم کورٹ میں جواب, دیٹ واز ناٹ مائی پوائنٹ, گورنمنٹ کی پوزیشن, انہوں نے کہا یہ پوزیشن میری نہیں ہے. تو یہ تو اصل میں بات انہوں نے یہ بھی کہا کہ خرابی صحت کی وجہ سے وہ جا رہے ہیں. نہیں اپیرنٹلی تو, لیکن انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی اپنی, ہماری چھپی اخبار میں, نیوز میں چھپی. میں ایک بات کہنا چاہتی ہوں, یہ انور منصور صاحب دیکھیں ہر سازش میں, دیکھیں ہر طرف اپنے انور منصور صاحب کا یہ حوالہ دے رہے ہیں. مجھے یہ بتائیے یہ کس ایتھکس میں آتا ہے کہ تم جس کے وکیل ہو اس کے بارے میں تم اس طرح ہمیں کیا کہتے ہیں, آپ کے تھے مجھے نا, ہمارے تو نہیں تھے. جا کے چیف جسٹس سے الگ سے ملاقات کریں, ایز اے فیڈرل سیکرٹری, یہ کس قسم کے پریشرز ہوں گے؟ سر, ہی واز یور اٹارنی جنرل, ہی واز ناٹ آور اٹارنی جنرل. یہ جو پریشرز ہیں, اٹارنی جنرل کا ریزائن کرنا, ایک بندے کا, لا سیکرٹری کا, یہ جو سارا پروسیس. میں ایک بات یہاں کہنا چاہتی ہوں, پلیز مجھے یہ سمجھایا جائے, یہ این آر او کے جو ایشو کو اٹھایا جا رہا ہے وہ کس اصول قانون کے تحت کیا جا رہا ہے, اور مجھے یہ بتائیے کہ کہاں کہاں ایسی پریسیڈنٹ موجود ہیں کہ اس طرح کے ایشوز. یہ تو خان صاحب آپ بتائیں. اور اس سے پہلے تاریخ میں, پاکستان کی تاریخ میں بتائیے ایسا کبھی ہوا ہے؟ مگر پاکستان کی تاریخ میں اس قسم کی انڈیپینڈنٹ جوڈیشری کبھی آئی ہے؟ اس پہلے تو جو جوڈیشری تھی سپریم کورٹ انگوٹھا لگاتی تھی, ملٹری ڈکٹیٹر مارشل لا لگاتا تھا. خیال نہیں آیا, نہیں ابھی نہیں ہے, یہ عوام کے, یہ جوڈیشری عوام کی طاقت سے آئی ہے. یہ ان کی گورنمنٹ کی وجہ سے نہیں آئی ہے. آپ کی گورنمنٹ اس جوڈیشری کے بحال کرنے کے خلاف تھی, آپ کی اس کے خلاف تھی, آپ نے کچھ نہیں کیا ہے. یہ آپ ان اسپائٹ آف یور اپوزیشن سچویشن کبھی پہلے پیدا ہی نہیں ہوئی, اس قسم کی سچویشن پیدا نہیں. ایسی آپ مجھے کسی اور ملک کا بتا دیں, کسی اور ملک میں ایسا ہوا ہے کہ صورتحال مجھے بتا دیجیے. سپریم کورٹ کو دوسری بات اسرائیل کے پریزیڈنٹ کے خلاف الزام لگا, ان کو بھی کانسٹیٹیوشنل امیونٹی حاصل تھی, ان کو پھر نکلنا پڑا دفتر سے. یہ ابھی انڈیپینڈنٹ جوڈیشری کی بات کر رہے ہیں, کیا انڈیپینڈنٹ جوڈیشری از اٹ دی اینڈ, اور از اٹ دی اینڈ ٹو, از اٹ دی مینس ٹو این اینڈ؟ دی اینڈ از impartial judiciary, not independent. We are living in a constitutional system, اور اس constitution کے تحت جو انسٹیٹیوشن کے پاس دیکھیں آپ نے سوال سمجھا جو فوزیہ ریز کر, فوزیہ کہہ رہی ہیں کہ انڈیپینڈنٹ جوڈیشری از دی اینڈ اور انڈیپینڈنٹ جوڈیشری از دی مینس ٹوورڈز این اینڈ. ڈاکٹر صاحب میں آپ کو بتاؤں, independent judiciary and independent media, these two institutions are for the greater interest of the people of Pakistan. یہ دونوں انڈیپینڈنٹ جو انسٹیٹیوشنز ہیں نا وہ ان کے حق میں نہیں ہیں, بیکاز اگر آپ کرپشن کریں گے تو یہ بولیں گے, وہ فیصلہ دیں گے. دس از دا بیسک پرابلم. آپ جب غلط بات, گورننس, بیڈ گورننس ہوگی تو یہ آپ کے سامنے رکاوٹیں پیدا کریں گے. بیسک یہ فنڈامنٹل جو آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں ٹیم جوڈیشری, غلام جوڈیشری چاہیے, اور ٹیم قسم کی ہمیں اپنی میڈیا چاہیے جو ہمارے گن گاتا رہے, اور ہم جتنی کرپشن کریں ڈوگر کوڈ کی طرح ہماری کرپشن کے اوپر سٹیمپس لگاتا جائے. ان کو ویسی جوڈیشری چاہیے جو کہ ہمارے لوگوں کے انٹرسٹ میں نہیں. اگر عدلیہ آزاد ہوتی جیسی آج ہے, ذوالفقار علی بھٹو would have been alive today جی. اصل یہ نہیں کر رہے, تو آپ نے ریزگنیشن کیوں نہیں دیا؟ نہیں, آپ نہیں سپورٹ کر رہی ہیں, آپ کو خدا کے لیے اس کو سپورٹ کریں. اور کل جب ان کو پولیٹیکلی وکٹمائز کیا جائے گا تو انڈیپینڈنٹ جوڈیشری میں چاہیے ان کو. کس اصول قانون کے تحت یہ این آر او کا ایشو اٹھایا گیا ہے, اور کس اصول قانون کے تحت یہ کہہ رہے ہیں کہ خط لکھے؟ ان کے پاس جواب ہی نہیں ہے. انہوں نے اس کا میرا خیال ہے جواب دیا, لیکن وقت ہمارا جو ہے بالکل ختم ہو گیا. فوزیہ وہاب جی, آپ کا, رویداد خان صاحب آپ کا, انصار عباسی صاحب ہمیں یہاں جوائن کرنے کا بہت شکریہ. ناظرین, اس بحث میں سے ہمیں دو قسم کے موقف اور پوائنٹ آف ویو جو ہیں وہ ہمارے سامنے آتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف اس میں بڑا کلیئر ہے کہ سوئس کیسز جو ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے میڈیا ٹرائل کے طور پہ یوز کیے جا رہے ہیں. ان کیسز میں سے اب کچھ نکلنا نہیں ہے, کچھ ان میں سے بن نہیں سکتا. لیکن جو کرٹیکل اوپینین ہے وہ محض اس کے ایکولی اپوزٹ نہیں ہے. کرٹیکل اوپینین یہ ہے کہ پاکستان کے اندر ہائیسٹ جو ڈیسیجن میکنگ باڈی ہے وہ پاکستان کی سپریم کورٹ ہے. سپریم کورٹ نے اگر ایک فیصلہ کیا ہے, اس فیصلے پہ عمل درآمد کرنا, اس کو امپلیمنٹ کرنا حکومت وقت کی ذمہ داری ہے. اگر حکومت ایسا نہیں کرتی تو مملکت کا شرازہ جو ہے وہ بکھر سکتا ہے. لیکن ناظرین, ساتھ ہی ایک دیکھنے کی چیز جو ہے, جو ہمارا انیشل بنیادی سوال تھا پروگرام کے شروع میں, وہ یہ ہے کہ وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی صاحب کی حکومت کے بارے میں یہ دیکھا جا رہا ہے
کہ یہ حکومت اس وقت بچ کرتی ہے، سٹیپ بائی سٹیپ موو کرتی ہے جب اسے پبلک اوپینین کا، میڈیا میں پریشر بلڈ اپ ہوتا ہے، اپوزیشن اسے کنفرونٹ کرتی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ این آر او کے کیسز میں حکومت کیا کرے گی، بچ کرے گی یا ڈیفائی کرتی چلی جائے گی۔ اگلے چند ہفتوں میں یہ صورتحال واضح ہو جائے گی۔ دیکھتے رہیے بہتر سے بہتر تجزیے کے لیے دنیا ٹوڈے۔ بہت شکریہ۔